अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। इंपॉर्टेंट खबरें जी, क्योंकि आज का दिन है काफ़ी इंपॉर्टेंट। मंगल का दिन इमरान खान साहब से मुलाकात का दिन हुआ करता था, लेकिन मुलाकातें हो गई बंद। लेकिन आज के दिन सबकी नज़रें इसलिए अडियाला पर रहेंगी क्योंकि कुछ ये हवाओं में खबर है कि आज किसी एक बहन की या किसी एक वकील की मुलाकात हो जाएगी इमरान खान साहब से। तो इस उम्मीद के साथ आज बहनें पहुंचेंगी, इमरान खान साहब के लॉयर्स पहुंचेंगे। तो क्या इम्पोर्टेंट हो सकता है इस मुलाकात में, इस पे बात होगी। इसके साथ साथ जी पंजाब में एक बड़ी तब्दीली आ गई है, वो आपको बताएंगे। इसके साथ एक अहम खबर ये भी है कि इंटरनेशनली भी एक तब्दीली बड़ी आई है और ट्रंप और मोदी साहब की हो गई है दोस्ती। तो इसके ऊपर भी बात होगी। लेकिन आज का एक अहम और दिलचस्प इंकशाफ जो मुशाहिद हुसैन सैयद साहब ने किया है, उसके ऊपर भी बात करेंगे। और वो ये कहते हैं कि इमरान खान साहब को जेल से बाहर निकालने के लिए एक ऑफ़र भी आ चुकी है, और ये किस मुल्क की या किस सरबराह की तरफ से आई है वो भी आपको बताते हैं। तो काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं जी अडयाला के एक कैदी की, क्योंकि आज तकरीबन 2 महीने पूरे हो चुके हैं और अब यानी अगला महीना शुरू हो चुका है। 2 दिसंबर को उज़मा खान साहिबा से एक मुलाकात हुई थी इमरान खान साहब की, जिसके बाद पूरा दिसंबर गुजर गया, पूरा जनवरी गुजर गया और मुलाकात नहीं हुई। तो अब एक दफ़ा फिर बहनें इस उम्मीद के साथ आएंगी कि इमरान खान साहब से मुलाकात हो सके। लेकिन जो तब्दीली बीच में आ चुकी है वो ये है कि इस दौरान इमरान खान साहब की आँख का एक मेजर प्रोसीजर हुआ है, और उनकी आँख अब जिस प्रॉब्लम का शिकार है उसमें मज़ीद उनके ट्रीटमेंट की ज़रूरत है। तो ये एक बहुत बड़ी तब्दीली बीच में आ चुकी है। पहले तो नॉर्मली ये पता था कि चले वो हैं जेल के अंदर, लेकिन खैरियत से हैं। तो थोड़ा सा रेजिस्टेंस तो हम देख रहे थे, बाहर होती थी, धरना लगता था, सब आके बात वगैरह करते थे। लेकिन ज़ाहिर है कि हुकूमत इसकी इतनी परवाह नहीं कर रही थी कि कोई धरना भी होता है या नहीं, और जो उसके साथ करती थी वो सब आपको मालूम है। लेकिन अब हुकूमत को भी थोड़ी टेंशन है कि जो इमरान खान की आई का प्रॉब्लम आया है, उसके बाद शायद उनके लिए भी ये मुमकिन नहीं है कि वो इमरान खान साहब को बिल्कुल आइसोलेशन में रखें और उनकी सेहत से मुतल्लिक, उनकी आँख के इश्यूज़ से मुतल्लिक उनकी फैमिली को ऑन बोर्ड ना लें। तो अब ये उनकी कहीं न कहीं मजबूरी बन गई है, और ज़ाहिर है कि फैमिली भी पहले से ज़्यादा कंसर्न है कि इमरान खान साहब से मुलाकात हो सके। तो मुझे ये लगता है कि इस सिलसिले में आज ये जो खबर आ रही थी मुतादिद ज़राए से कि एक बहन की मुलाकात हो सकती है, तो आज इस बात का इम्कान है, उम्मीद है कि मुलाकात हो सकती है। एक तब्दीली भी नज़र आ रही है, वो ये कि जब मंगल का रोज़ आता था उससे पहले काफ़ी तुंदो तेज़ बयानात आ रहे होते थे और बहुत ज़्यादा पीटीआई की तरफ से एक प्रेशर भी डाला जा रहा होता था। लेकिन इसके बरक्स अब मैंने ये नोटिस किया है कि जब से ये खबर आई है कि बहनों की मुलाकात शायद हो जाएगी और शायद किसी ना किसी तरह उन्हें कन्वे भी कर दिया गया हो, तो उसके बाद पीटीआई भी थोड़ा सा कंट्रोल किस्म का रिएक्शन दे रही है। ये मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि वो जो एक तुंदो तेज़ किस्म के बयानात का सिलसिला था, वो आपको थोड़ा-सा कम नज़र आ रहा है। इवन इमरान खान साहब की बहनों की तरफ से भी, अलीमा खान साहिबा हों, नौरीन खानम साहिबा हों, उनकी तरफ से भी कोई बहुत ज़्यादा ऐसे ट्वीट्स नहीं आए जो कि जनरली 1 दिन पहले हमें दिखाई देते हैं कि अलीमा खान साहिबा बता रही होती हैं कि हम जाएँगे, धरना देंगे वगैरह-वगैरह। तो वहाँ पर भी आज थोड़ी खामोशी रही है। इससे मुझे ये तासुर मिल रहा है कि कहीं उन्हें ये यकीन दहानी कराई गई है और अब इस यकीन दहानी को कहीं वापस ना ले लिया जाए। जो एक थोड़ी-सी उम्मीद पैदा हुई है, कहीं वो दोबारा से उसको मायूस ना कर दिया जाए। तो इसलिए थोड़ा-सा एक कंट्रोल्ड सा रिएक्शन जो है वो दिखाई देता है अलीमा खान साहिबा की तरफ से भी और पार्टी की लीडरशिप की तरफ से भी। ख़ैर लीडरशिप तो वैसे ही बेचारी कोई इतनी ज़्यादा जुर्रत नहीं करती, लेकिन ये कि थोड़ा-सा आपको नज़र आ रहा है कि शायद कुछ खामोश अंडरस्टैंडिंग है जिसकी वजह से सब चाहते हैं कि माहौल ख़राब ना हो और किसी तरह मुलाकात हो जाए, ताकि एटलीस्ट इमरान खान साहब की जो वेल बीइंग है उससे मुतालिक पता चल सके। अच्छा, दूसरा, इमरान खान साहब के लॉयर्स की भी एक लिस्ट जो है वो भेज दी गई है, जिसमें सलमान अकरम राजा साहब हैं, बैरिस्टर गौहर साहब हैं, दीगर 3-4 नाम हैं। तो उनमें से भी उम्मीद है कि शायद बैरिस्टर गौहर की भी मुलाकात हो जाए। वैसे बैरिस्टर गौहर की मुलाकात के हवाले से तो लास्ट वीक भी आपको पता है कि ये खबर आई थी कि उनको भेजने की शायद कोशिश थी, लेकिन उन्होंने खुद ही कहा कि वो अकेले नहीं जाना चाहते। बाद में उन्होंने इस खबर की तरदीद भी कर दी थी, लेकिन कहीं न कहीं ये खबर एग्ज़िस्ट कर रही थी, क्योंकि बाकी सबको दूर नाके पे रोका गया, उनकी गाड़ी अडयाला के गेट तक चली गई। तो इससे यही पता चलता है कि कहीं इस बात की कोई उम्मीद मौजूद थी कि उनकी
ملاقات کروا دی جائے۔ بہرحال ان کی ملاقات تو نہیں ہو سکی تھی، لیکن ہو سکتا ہے کہ آج ان کی ملاقات ہو جائے۔ تو آج اگر عمران خان صاحب سے ملاقات ہوتی ہے تو پھر 2-3 چیزیں بڑی اہم ہوں گی۔ ایک تو یہ کہ عمران خان صاحب خود اپنے پروسیجر کے بارے میں کیا بتاتے ہیں، ایک بات۔ دوسری بات یہ کہ ان کی جو کنڈیشن ہے اور جو ان کا ٹریٹمنٹ ہوا ہے اس سے کیا وہ مطمئن ہے یا نہیں مطمئن ہے۔ تیسرا کہ عمران خان صاحب کا لب و لہجہ کیا ہوتا ہے، کیونکہ سب سے زیادہ جو پرابلم آ رہی تھی وہ عمران خان صاحب کے ٹویٹ سے، ان کے سخت بیانات سے پرابلم تھی۔ تو اگر عمران خان صاحب اس ملاقات میں ایسے کوئی بیانات نہیں دیتے، اور اگر بالفرض وہ دیتے ہیں لیکن پارٹی ان کو آگے نشر نہیں کرتی، تو یہ ایک وجہ بن سکتی ہے کہ آگے بھی ملاقاتیں جاری رہیں۔ اگر ایسا نہیں ہوتا تو پھر ہو سکتا ہے کہ دوبارہ سے ملاقاتوں پہ کوئی سخت پابندی کی جائے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی یاد رہے کہ یہ 8 فروری سے پہلے عمران خان صاحب سے ملاقات ہونے جا رہی ہے۔ تو 8 فروری سے پہلے جو ملاقات ہے اس کے بعد اس کے پرابلم تو 8 فروری کے حوالے سے آ رہا تھا گورنمنٹ کو، اس کے بعد تو شاید ویسے بھی انہوں نے ملاقات کرا دینی تھی، لیکن عمران خان صاحب کی صحت کی وجہ سے بیچ میں اس سے پہلے یہ ملاقات کا ایک تھوڑا سا ماحول تو بنا ہے۔ اگین جب تک ہو نہیں جاتی کچھ فائنل نہیں ہے، کیونکہ اینڈ ٹائم پہ بھی کسی کے مزاج یار میں پتہ نہیں کیا آ جائے اور وہ کہے کہ نہیں کروانی، تو کچھ کہہ نہیں سکتے۔ لیکن مجھے لگ رہا ہے کہ جو ایک امید بندی ہے شاید یہ ملاقات ہو جائے، کیونکہ یہ حکومت کے اوپر بھی ایک لائبلٹی ہے۔ اچھا، اب دوسری طرف جو ہے یہ ملاقات اگر ہوتی ہے، جس طرح میں نے کہا 2-3 باتیں اس میں سے بڑی امپورٹنٹ دیکھی جائیں گی، لیکن یہ بھی مجھے لگتا ہے کہ کچھ ایسی باتیں ہوں گی جو فوراً شاید سامنے نہ آئیں لیکن بعد میں کبھی ضرور پتہ چل جائیں گی۔ اگر عمران خان صاحب سے ہاسپٹل میں واقعی کوئی وزیر ملے ہیں اور کوئی ان سے گفتگو ہوئی ہے، تو ممکن ہے کہ ایسی کوئی گفتگو جو ہے وہ فوراً نہ بتائی جائے پبلک کو، لیکن یہ بھی ممکن ہے کہ ایسی کوئی گفتگو عمران خان صاحب خود ڈسکس ہی نہ ابھی کرے۔ تو ابھی بہت سے ifs اینڈ بٹس ہیں، لیکن اس دوران ایک بہت ہی مزیدار خبر جو ہے وہ مشاہد حسین سید صاحب نے دی ہے، اور مشاہد حسین سید صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ترک کے سربراہ ہیں، ترکیہ کے جو سربراہ ہیں، یعنی طیب اردوان صاحب، وزیر اعظم طیب اردوان صاحب جو ہیں، ان کی طرف سے ایک آفر ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ اگر عمران خان صاحب یہاں آنا چاہیں تو ان کے لیے ہم انہیں ویلکم کہیں گے۔ تو اب اس کو آپ یوں کہہ لیں کہ انہوں نے کم از کم عمران خان صاحب کی جو قید ہے اس کے حوالے سے کوئی سٹیٹمنٹ دیا ہے، تو یہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ ویسے یہ میں نے کہیں آن ریکارڈ تو سٹیٹمنٹ نہیں دیکھا، لیکن ہو سکتا ہے کہ یہ پس پشت کہیں یہ بات ہوئی ہو، لیکن مشاہد حسین سید صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے یہ بات کہی ہے۔ اول تو اگر انہوں نے یہ بات کہی ہے تو عمران خان صاحب نے تو یہ بات ماننی نہیں ہے، کیونکہ مسئلہ تو یہ نہیں ہے کہ کوئی انہیں لینے کے لیے تیار نہیں ہے ملک، مسئلہ یہ ہے کہ وہ کہیں جانے کے لیے خود تیار نہیں ہے۔ اگر انہوں نے جانا ہی ہوتا تو پھر ان کے لیے سب سے آسان حل تھا کہ وہ اپنے بچوں کے پاس جا سکتے تھے، لندن جا سکتے تھے، وہ اس کے علاوہ کئی ممالک میں جا سکتے تھے، لیکن پرابلم یہ ہے کہ وہ انہوں نے تو صاف کہا کہ میں نے اپنے ملک کو چھوڑ کے کہیں نہیں جانا، تو پرابلم یہ ہے۔ اب ان کی جانب سے اگر طیب اردوان کی طرف سے خود سے یہ کوئی آفر ہے تو اس کے اوپر ممکن ہے کہ حکومت پاکستان تو کوئی بہت بڑا اعتراض نہ کرے، لیکن ظاہر ہے کہ عمران خان صاحب ہی اس پہ رضامند نہیں ہوں گے۔ تیسری طرف یہ ہے کہ بہرحال اس کی امپورٹنس پھر بھی اس وجہ سے تھوڑی بن جاتی ہے اگر یہ خبر سچ ہے کہ چلیے ایٹ لیسٹ کہیں پہ کوئی ہل جل تو ہے اس بارے میں، کوئی پریشان تو ہے کہ ہاں بھئی یہ مسئلہ بھی حل کرنا ہے اور عمران خان کو جیل سے نکلنا چاہیے۔ تو اگر یہ کہیں ریئلائزیشن ہو رہی ہے تو اس کا مطلب ہے کہیں نہ کہیں پس پشت کچھ نہ کچھ بات چیت تو ہو رہی ہے اس بارے میں، اور گورنمنٹ کو بھی کہیں نہ کہیں کچھ کہا جا رہا ہے۔ تو یہ اس لحاظ سے ایک سگنیفیکنس رکھتی ہے خبر۔ باقی جانا تو عمران خان نے ہے کوئی نہیں، اور بھیجنا انہوں نے کوئی ہے نہیں، لیکن فی الحال نظر یہ آ رہا ہے کہ عمران خان صاحب کے لیے آگے کا جو راستہ ہے وہ آج کی ہونے والی ملاقات سے تھوڑا تھوڑا اس کا تعین کیا جا سکے گا۔ اچھا جی، اب پنجاب میں بھی کچھ تبدیلی آ رہی ہے، کیونکہ آئی جی پنجاب جو ہیں ان کو تبدیل کر دیا گیا ہے، اور عثمان انور صاحب جو آئی جی پنجاب تھے، یہ ایک بدترین دور تھا پنجاب کے لیے۔ پنجاب پولیس ان کے دور کے نیچے جس طریقے سے بری طرح انتقامی کارروائیوں کے لیے استعمال ہوئی، اس کی مثال آپ کو پہلے نہیں ملتی۔ آئی جی پنجاب جو ہیں یہ محسن نقوی صاحب کے دور سے لگے ہوئے تھے، اور اس دوران بھی انہوں نے جو ظلم کی داستانیں رقم کی ہیں پولیس نے،
اور جس طرح سے سیاسی کارکنان کو تشدد کا نشانہ بنایا، جو انہوں نے ریکارڈ قسم کے ریڈز کی ہیں، گرفتاریاں کی ہیں، اس سے پہلے اس طرح کا مثال ہمیں بہت کم دکھائی دیتی ہے۔ اس کے علاوہ جو ایک بہت بڑا بوجھ ہے وہ ہے ظل شاہ کی موت کا، اور مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ ایک بہت بڑا بوجھ ہے جس کا پنجاب پولیس نے کبھی ایڈمیشن تو نہیں کیا ہے، لیکن یہ بات تو ان کے جو پوسٹ مارٹم رپورٹ تھی اس میں بھی واضح طور پر آئی کہ ان کے جسم پر متعدد زخموں کے نشانات تھے، اور جس طرح سے اس کو لے جانے کی ویڈیو تھی اس میں تو بظاہر وہ بیچارہ ٹھیک لگ رہا تھا، لیکن اس کے بعد جس طرح سے اس کی موت واقع ہوئی تو اس نے بہت لوگوں کو افسردہ کیا۔ اس کے علاوہ بھی یہ کوئی ایک واقعہ نہیں ہے، جو کچھ 9 مئی کے بعد پی ٹی آئی کارکنان کے ساتھ ہوا اور پھر صحافیوں کے ساتھ ہوا، یہ تمام چیزیں جو ہے وہ پنجاب پولیس کے کھاتے میں لکھ دی گئی ہیں۔ صحافیوں پہ بھی انہوں نے اس طرح سے ریڈ کیے ہیں، انہیں جس طرح سے انہوں نے پکڑا، پولیس نے رکھا، اور اس میں بڑے نام ہیں، عمران ریاض خان ہیں جن کو کئی دفعہ پکڑا گیا، پھر یہ شاکر اعوان ہیں، زعیم لغاری ہیں، رائے غلام مرتضیٰ ہیں، کتنے ہی نام ہیں جو کہ پنجاب پولیس کے ہتھے چڑھے اور ان کو جو ہے کبھی کسی نے لاپتہ کر دیا اور کبھی کسی نے جیلوں میں سیر کرائی، اور اس وقت سہراب برکت جو ہیں وہ بھی آپ کے سامنے گرفتار ہیں۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہیں میرا خیال ہے کہ یہ اب پنجاب پولیس کے لیے ایک کلنک کا ٹیکہ ہے۔ پہلے ہی پنجاب پولیس کوئی بہت اچھی شہرت نہیں رکھتی تھی، اور سب کو یہ کہا جاتا تھا کہ سب سے زیادہ سیاسی قسم کی جو پولیس ہے وہ پنجاب کی ہے، اور خاص طور پر نون لیگ کے ساتھ جو ان کی ایک خاص محبت ہے اور جو خاص ان کی اٹیچمنٹ ہے وہ ہر دور میں ہی نظر آئی ہے، ایک خاص لائلٹی ہے، ایسے کہ جیسے کوئی ان کی پرسنل فورس ہوتی ہے، لیکن اس دور میں تو حد ہی ہو گئی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کئی دفعہ پہلے بھی جب ان کی خدمات لینے کی کوشش کی گئی محسن نقوی صاحب کی طرف سے، تو بار بار مریم نواز صاحبہ اس میں رکاوٹ بنتی رہی، وہ چاہتی تھی کہ وہ ان کے ساتھ ہی کام کریں، تو وہ بہت کمفرٹیبل ہے ان کے ساتھ، اور بالکل دونوں نے مل کے جو حشر نشر کیا اور پنجاب کو پورا ایک پولیس اسٹیٹ میں بدل دیا، یہ انہی دونوں کا کارنامہ تھا، تو اس لیے وہ چاہتی نہیں تھی کہ وہ یہاں سے کوئی رسک لیں اور ان کو موو کریں، لیکن فائنلی اب یہ خبر آئی ہے کہ ان کو تبدیل کر دیا گیا اور ان کی جگہ راؤ عبد الکریم کو آئی جی پنجاب تعینات کر دیا گیا ہے۔ مجھے تو کسی قسم کی کوئی خوش فہمی اور امید نہیں ہے کہ کوئی ایک واقعی دیانتدار آفیسر مریم نواز نے لگایا ہوگا، انہیں یقیناً جب یہ تسلی ہو گئی ہوگی کہ یہ انور عثمان کی طرح سیم ٹو سیم نہیں بلکہ اس سے 100% کوئی اوپر زیادہ ہیں، تو پھر شاید انہوں نے کوشش کی ہوگی کہ چلو بھئی اب چینج کر دیتے ہیں، ورنہ اگر انہیں ذرا سا بھی شائبہ ہو کہ بھئی یہ بندہ جو ہے وہ اس طرح پرفارم نہیں کرے گا جیسے عثمان انور صاحب پرفارم کر رہے تھے، تو وہ کبھی بھی یہ تبدیلی نہ آنے دیتی۔ تو اس لیے مجھے نہیں لگتا کہ کوئی بہت زیادہ حالات میں تبدیلی آئے گی، لیکن بہرحال جو یہ سابق آئی جی پنجاب ہیں عثمان صاحب، ان کے لیے نیا عہدہ تیار ہے۔ خبر یہ آ رہی ہے کہ ان کو ڈی جی ایف آئی اے لگایا جا سکتا ہے، کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ ان کو کوئی اور بیوروکریسی میں خدمات وفاق میں دی جا رہی ہیں، لیکن بہرحال جائیں گے کسی اونچی پوسٹ پہ ہی، کیونکہ بہت یہ نظام کے فیورٹ رہے ہیں اور ہر طرح سے انہوں نے نظام کی خدمت کی ہے، بڑھ چڑھ کر کی ہے اور توقعات سے بڑھ کر کی ہے، تو میرے خیال سے ان کو تو بہت زیادہ نوازا جائے گا۔ باقی پنجاب کے لوگ جو ہیں وہ شاید تھوڑی دیر کے لیے ایک سکون کا سانس لیں، لیکن مجھے اس سے کوئی امید نہیں ہے کہ اگلا بندہ جو ہے وہ کوئی بڑا دیانتدار قسم کا آفیسر آئے گا۔ بہرحال جی یہ ایک بڑی خبر تھی۔ اس کے علاوہ پنجاب کے جو حالات ہیں اس میں ایک اور خبر جو بڑی افسوسناک ہے وہ یہ ہے کہ ایک اور بچہ جو ہے وہ گٹر میں گر کر جاں بحق ہو گیا۔ یہ واقعہ قصور میں پیش آیا ہے، اور یہ بھی ایک معصوم سا چھوٹا سا بچہ ہے، میرا خیال ہے شاید 3-4 سال اس کی عمر ہوگی، اور یہ بھی مین ہول میں جو کہ گٹر کا ڈھکن نہ لگنے کی وجہ سے کھلا تھا اس کے اندر گر کر جاں بحق ہو گیا۔ اب افسوس کی بات کیا ہے اور میڈیا مینجمنٹ کسے کہتے ہیں وہ آپ اس واقعے سے دیکھ لیجئے۔ جیسے ہی دیکھا گیا کہ جناب لاہور والے واقعے کے بعد ایک بہت زیادہ مریم نواز پہ تنقید کا سلسلہ شروع ہو گیا، تو اب لگتا ہے کہ کوئی خاص انسٹرکشنز دے دی گئی ہیں میڈیا کو کہ جناب اب کوئی واقعہ ہو بھی تو آپ نے رپورٹ نہیں کرنا، تاکہ کسی بھی طرح اس کو دبا دیا جائے خبروں کو، اور اب یہ ایسا ہی ہے۔ یہ قصور میں بچہ گرا ہے اور یہ 2 دن پہلے کے واقعے کے بعد یہ واقعہ ہوا ہے، تو آٹومیٹکلی جو میڈیا ہے وہ تو بڑا سینسٹیو ہوتا ہے اس چیز کو لے کر کہ بھئی یہ پیدر پہ واقعات ہو رہے ہیں، لیکن آپ دیکھیے کہ آج آپ کو مین سٹریم میڈیا پہ اس کی کوئی خبر نہیں ملے گی۔ یہ ہوتی ہے میڈیا مینجمنٹ کے اشتہارات دے کے منہ ایسے بند کر دیے جائیں کہ جو آپ کے ارد گرد واقعات ہو رہے ہیں
उनको मीडिया रिपोर्ट ही ना करे, क्योंकि जी उससे मोहतरमा मरीम नवाज़ साहिबा पे तनकीद शुरू हो जाएगी। और वो जो बढ़ चढ़ कर ये कह रही थी कि जनाब पंजाब में तो बड़ी दूध और शहद की नहरें बह रही हैं, फिर पता लगा कि नहीं, यहाँ तो बड़े उबलते हुए गटर बह रहे हैं जिसमें लोग गिर गिर कर जाँ बहक हो रहे हैं। तो वो तो दोनों बाकी सूबे जो थे उनको ताने मार रही थी, सिंध को भी और खैबर पख्तूनख्वा को तो ख़ास तौर पर सवाब समझ कर लगी होती हैं उस पर तनकीद करने। तो वो किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं थी कि अपने ही सूबे में वो काम शुरू हो गए। तो उसके बाद ये तय किया गया कि नहीं जी, इसके ऊपर तो बात ही ना की जाए। तो अब आपको ऐसे वाक़यात सुनने को नहीं मिलेंगे। अगर बच्चे गिर रहे हैं, गिरते रहें, लेकिन उनको रिपोर्ट ही ना किया जाए। तो ये वाली जो है सूरत हाल आपको नज़र आ रही है। बाकी शो शाह के लिए हम सोशल मीडिया पर ये ज़रूर देख रहे हैं, बिफ़ोर और आफ्टर की पिक्चर्स और वीडियोस लग रही हैं कि जी ये पहले बगैर ढक्कन के गटर है, अब जी ढक्कन लग गया है। लेकिन एक और बड़ी दिलचस्प वीडियो देखी गई कि जहाँ पर एक शख्स आता है, स्लैब लेकर आता है, उससे गटर के ढक्कन को कवर करता है, गटर को कवर करता है और उसके बाद वीडियो बनती है। उसके बाद वीडियो ऑफ होती है और वो गटर का जो स्लैब ढक्कन बनाया गया था उसको उठा के वो आगे चला जाता है मोटरसाइकिल पर। कहने का मकसद ये है कि चलो जी वीडियो बन गई, वीडियो में तरक्की हो गई, वीडियो में मसला हल हो गया, चलो जी अब उठाओ और अगले किसी गटर के ऊपर वही स्लैब दोबारा रख के दोबारा वीडियो बना लो। तो वीडियो रानी मैडम को जो है ना वो खुशी खुशी इस बात के ऊपर आप वीडियो भेज दें कि जनाब देखें सारे गटरों पर ढक्कन लग गए हैं, वो भी बैठ के वीडियो में खुश हो जाएंगी कि वेरी गुड, मैंने तो पंजाब में ज़बरदस्त काम कर दिया। तो ये इस तरह से बेवकूफ़ बनाया जा रहा है, अवाम को भी बनाया जा रहा है और ख़ुद भी बना जा रहा है, तो दोनों काम हो रहे हैं एक साथ। तो बहरहाल जी ये जो सारी कहानी है, पता नहीं अवाम के लिए इसमें क्या है मुझे नहीं पता, लेकिन ये इसी तरह से फ़िलहाल दिखाई दे रहा है। अच्छा जी, दो ख़बरें जो हैं वो कुछ इंटरनेशनल सिनेरियो से जुड़ी हुई हैं, तो इस पे भी बात करनी बड़ी ज़रूरी है। एक तो ये कि जो एमनेस्टी इंटरनेशनल है इसने ईमान मज़ारी साहिबा और हादी चट्टा के लिए फ़ौरी रिहाई का मुतालबा कर दिया है और उन्होंने कहा है कि इनकी बिल्कुल अनकंडीशनल और फ़ौरी रिहाई यकीनी बनाई जाए। ईमान मज़ारी और हादी चट्टा के हवाले से श्री मज़ारी साहिबा का आज ट्वीट भी आया था जो बड़ा दर्दनाक था। वो कहती हैं कि 10-11 दिन हो चुके हैं उनकी कैद को, लेकिन उनको कोई मिलने नहीं दिया जा रहा किसी से, और वो एक दिन पहले खुद भी गई और तकरीबन कई घंटे वो जेल के बाहर, अडयाला जेल के बाहर मौजूद रहीं, लेकिन उनसे मुलाकात नहीं करवाई गई। तो ये वही बात है जो मैं चंद दिन पहले भी कह रही थी कि कैदी होने का मतलब ये नहीं कि आपके हुकूक ख़त्म हो जाते हैं। आप कोई अगवा तो नहीं हुए हुए कि किसी से आपकी मुलाकात नहीं कराई जाएगी, लेकिन पाकिस्तान में आजकल यही हो रहा है कि ना सिर्फ ये कि आपको कैद किया जाता है बल्कि आपकी मुलाकातें भी बंद कर दी जाती हैं। तो शीरी मज़ारी साहिबा बूढ़ी औरत हैं, बेवा औरत हैं, कोई और उनका बच्चा भी नहीं है ईमान मज़ारी के अलावा। तो वो अब बेचारी काफ़ी परेशान हैं और इधर उधर कोशिश कर रही हैं कि किसी तरह उनको उनके बच्चों की खैरियत से मुतालिक पता चल जाए, लेकिन ऐसा अभी तक नहीं हो सका। अलबत्ता एमनेस्टी इंटरनेशनल की तरफ से ये ट्वीट ज़रूर आया है, लेकिन इस तरह के मुतालबों पे हुकूमत पाकिस्तान कान नहीं धरती। लेकिन एक जगह पे हुकूमत पाकिस्तान के कान खड़े ज़रूर हो गए हैं और वो वजह है कि डोनाल्ड ट्रंप जो हैं उनकी हो गई है नरेंद्र मोदी से दोस्ती। और वैसे पहले भी वो फ्रेंड्स ही थे, बीच में थोड़ा सा उनके दरमियान आ गए थे मसले मसाइल। अब वो मसले मसाइल हल हो गए हैं और ट्रंप ने अपनी बातें मनवा ली हैं। ट्रंप ने जनाब आज टेलीफोनिक कन्वर्सेशन से मुतालिक ट्वीट किया है और बताया कि नरेंद्र मोदी से, जो कि मेरे बहुत क्लोज़ फ्रेंड हैं, उनसे मेरी जो है बातचीत हुई है और बड़ा मुझे खुशी से बताना है कि हमारी एक ट्रेड डील तय पा गई है। तो इब्तदाई तौर पर जो ट्रंप ने 25% का टैरिफ लगाया था इंडियन मसनूआत के ऊपर, वो उन्होंने फौरी कम करके अब 18% कर दिया है। तो एकदम से 7% का रिलीफ जो है वो उन्हें दे दिया और साथ ही ये लालच भी दी है कि मज़ीद आगे बात बढ़ने से इससे भी ज़्यादा कम हो सकता है टैरिफ। और साथ में उन्होंने ये बताया कि डील के जो क्या चीज़ें इंडिया ने मानी है, तो जनाब उन्होंने कहते हैं कि रशिया से जो ऑयल की ख़रीदारी है वो इंडिया अब नहीं करेगा, बल्कि वो अमेरिका से करेगा या वेनेजुएला से करेगा। और इससे जो यूक्रेन और रशिया की जंग है उसके अंदर भी खातिर खा फ़ायदा होगा। और इसके अलावा वो कहता है कि जो हमारा आपसी ताल्लुक़ है वो भी बेहतर होगा। तो वहाँ तो जनाब बड़ी प्यार मोहब्बत की पींगें फिर से पड़ना शुरू हो चुकी हैं। सवाल ये है कि जो पाकिस्तान को वो एक इम्पॉर्टेंस दे रहा था डोनाल्ड ट्रंप, उसकी एक वजह ये भी थी कि उन्होंने इंडिया को अंडर प्रेशर करना था कि देखें जी हम तो पाकिस्तान के बड़े क्लोज़ हो गए और ये वो। और इसी वजह से आपने देखा होगा कि वो हर तकरीर में बिला नागा
इंडिया को याद दिलाता था कि भाई आपके तो 7 त्यारे जो हैं, 6 त्यारे, 7 त्यारे वो बढ़ते ही जा रहे थे वैसे, तो 6-7 तैयारे जो हैं वो आपके पाकिस्तान ने गिरा दिए और मैंने जंग रुकवा दी। तो वो बार-बार ये रियलाइज़ करा के आलमी तौर पर शर्मिंदा कर रहा था नरेंद्र मोदी को। लेकिन अब जब इनकी दोस्ती हो गई तो देखना होगा कि अब इनको तैयारे भूल जाते हैं या याद रहते हैं और फिर भी याद करवाते रहते हैं। लेकिन कहने का मकसद ये है कि जो आलमी हालात हैं उनमें चीज़ें ऊपर नीचे होती रहती हैं। हर मुल्क जो है वो अपने मफ़ाद को पहले मद्देनज़र रखता है। और जो आपकी ख़ारजा पॉलिसी है वो ज़ाहिर है इसी तरह से देखी जाती है कि आपके मौक़िफ़ को कितनी सपोर्ट मिली है और उससे आपने कितना फ़ायदा हासिल किया है। तो बात ये है कि हमने तारीफ़ें तो सुनी हैं मोदी से, इसमें तो कोई शक नहीं है। लेकिन उन तारीफ़ों को हमने प्रैक्टिकली कितना ज़्यादा कन्वर्ट कर लिया है किसी फ़ायदे में? क्या उसमें हमें कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिलीफ़ मिला हुआ है कोई टैरिफ के ऊपर, या कोई उसने हमें ट्रेड डील दे दी है? क्योंकि वो तो हमें ये कहानियाँ सुना रहा था कि जनाब हमारे जो तेल है वो अब इंडिया ख़रीदा करेगा, और मिनरल डील भी होनी थी। अब मिनरल डील के हवाले से भी खबरें आ रही हैं कि उस सिलसिले में कोई मीटिंग बुलाई गई है, जिसका अभी तक तो कोई शायद पाकिस्तान को इन्विटेशन भी नहीं मिला। ये वैसे अनकन्फर्म खबर है, लेकिन ये खबर है मार्केट में कि पाकिस्तान को नहीं बुलाया जा रहा। फिर कुछ ऐसी भी चीज़ें हैं कि जो गाज़ा वाले मामलात पर पाकिस्तान ने जाकर सिग्नेचर्स किए हैं, ये वो, तो उसके ऊपर भी अब बात हो रही है कि क्या हम सिर्फ उन्हीं की मान के आए हैं या अपनी भी कोई मनवा के आए हैं बात, क्योंकि ज़ाहिर तो हमें नहीं लग रहा कि कोई हमने बहुत ज़्यादा गेन कर लिया है कोई कुछ। तो ये वो तमाम चीज़ें हैं जिसके ऊपर अब आने वाले दिनों में आपको मज़ीद कुछ चीज़ें अनफोल्ड होती हुई नज़र आएंगी, क्योंकि ट्रंप जो है वो एक ऐसा इंसान साबित हुआ है वक्त के साथ कि जिसने अपने फ़ायदे के लिए लोगों को इस्तेमाल भी किया, उनको बुरा भी कहा, उनको अच्छा भी कहा, और उसने जो है वो बहुत से लोगों को रिडिक्यूल भी किया। लेकिन वो सिर्फ़ और सिर्फ़, जिसको कहते हैं ना, एक तो ख़ुद भी नरगिसियत का शिकार है और दूसरा वो ख़ुद अपने फ़ायदे के लिए एक शातिर इंसान है, दूसरों को इस्तेमाल करना जानता है। तो सवाल ये है कि उसने हमें कहीं इस्तेमाल तो नहीं किया, और अगर किया है तो क्या हमने भी उसे इस्तेमाल किया है या नहीं किया? क्योंकि जो दो तरफ़ा ताल्लुकात होते हैं वो तो फिर म्यूचुअल आपकी बेनिफिट के ऊपर होते हैं ना। ये तो नहीं होता कि आप सारी मान के आ जाएँ और फिर कहें वाह वाह हमारे क्या ज़बरदस्त ताल्लुकात हैं। तो ऐसे ताल्लुकात तो हर मुल्क बना लेगा आपके साथ जिसमें सारी आप उसकी मानते चले जाएँ। तो ये अब की एक अहम पेशरफ्त है, देखते हैं आने वाले दिनों में किस तरफ सिचुएशन जाती है। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफ़िज़।